बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम न्यू नावल शुरू करने जा रहे हैं। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा और शेयर भी करिएगा। ये तेरी आवारगी, सुंबल अमरीन। किस्त नंबर 1। तुम कौन हो? थोड़ी घबराई, थोड़ी निडर अंदाज में वो मुकाबिल को काफ़ी पुरकशिश लगी थी। जैसे पहली बार देखने पर वो दिल बेलचक इसकी तरफ हुआ था। वो उसके सामने पानी का गिलास करता तहम्मुल से बोला, मैं साशे हूँ। शहरज़ाद को अभी भी तसल्ली नहीं हुई थी। बड़े से हॉलनुमा कमरे में बहुत से आदमी सूटेड बूटे पीछे हाथ बांधे खड़े थे। उसका एक इशारा पाते ही सब बाहर निकल गए, सवाए जमाल के। जमाल साशे का बहुत अच्छा दोस्त और माफिया ग्रुप का पार्टनर भी था। उनका अपना बिजनेस था और इसमें 50% शेयर्स साशे के और 50% जमाल के और 10% मियाँ के थे, जिसे इस कंपनी में से ज़्यादा कंपनी के ओनर में दिलचस्पी थी। आई तो वो यहाँ अपनी मर्ज़ी से थी, मगर रुकने की वजह साशे बन गया था। मुझे कहाँ ले आए हो? ये कौन सी जगह है? अब वो बाकायदगी से तौर पर चारों तरफ नज़रें घुमाती मतजाब होती उसकी तरफ देखने लगी। वो भाग नहीं सकती थी, देख सकती थी कि बाहर खड़े आदमी से भागने नहीं देंगे, इसलिए अब घबराने की बजाय अपने सवाल पूछने में ही आफियत समझी। ये साशे का अड्डा है। मेरा मतलब ये साशे की कोठी है, जहाँ वो अपने ख़ानदान के साथ रहता है। उसकी आंखों के सामने बहुत से आदमी खून में लथपथ ज़ख्मी हालत में झूलते दिखाई पड़ने लगे थे, जो इस कोठी को तहखाने में अभी भी ज़िंदगी और मौत से लड़ रहे थे। साशे की ज़ुबान फिसली थी। वो इसे अपनी असलियत बताकर इसे डराना नहीं चाहता था। इससे वो उसके करीब आने की बजाय और दूर हो जाती। वो फिर खुद को कंपोज करता, नॉर्मल रखता हुआ मज़ीद बोला, और ये बाहर और आसपास खड़ी सब साशे की रियाया हैं, जो इससे काफ़ी मोहब्बत करती हैं। रियाया की बात पर जमाल यकदम चेहरा मोड़ता मुस्कुराया था। उसकी ख़ास ताकीद की वजह से सब का असला उनके कपड़ों में छुपा था, जो साफ दिखाई नहीं दिया था। वो भी अब नॉर्मल हो चुकी थी। इसे दाल और उसकी बातों में कुछ काला नहीं, बल्कि सारी दाल ही काली लग रही थी। वो जानती थी कि वो झूठ बोल रहा है, झूठ उसकी आंखों में साफ दिखाई दे रहा था, मगर वो फिर भी सवाल पर सवाल करने लगी। तुम क्या हो? बड़े पर्दे को हटाती मियाँ अंदर दाखिल हुई। काफ़ी हैरानगी और बेयकीनी की मिली जुली कैफियत से शहरज़ाद और साशे को देखने लगी। मैं एक जागीरदार शेफ़ हूँ। अचानक से उसकी आंखों के सामने अभी थोड़ी देर पहले ही गोलियों चलाने का सीन आया था, जहां वो अभी हाथ झाड़कर उसके ले आने की खबर सुनकर दौड़ा दौड़ा चला आया था। शहरज़ाद को अगवा करना जमाल गया था। जमाल इतने छोटे और मामूली कामों के लिए कभी खुद को तकल्लुफ़ नहीं देता था, मगर अब मामला नाजुक था। मामला साशे के दिल का था, जो पहली बार किसी लड़की पर आ चुका था। साशे की बात पर मियाँ को शौक लगा था। वो जैसे गिरते गिरते बची थी। फिर नासमझी में सर मोड़े जमाल की तरफ देखने लगी, जो दीवार की एक साइड पर टेक लगाए, पीछे से एक पाँव दीवार पर चिपकाए, लबों पर स्माइल सजाए इसके उड़े रंग दिलचस्पी से देख रहा था। शहरज़ाद बेचैन हुई थी। इसे पूरा यकीन हो चुका था कि वो गलत लोगों के हत्थे चढ़ गई है। मियाँ धीमे कदमों से चेहरे पर बेबसी सजाए दोनों की तरफ बढ़ने लगी। वो एक बड़े से डाइनिंग टेबल के गिर्द कुर्सियों पर बैठे थे, जहाँ हर किस्म के लवाजमात भी रखे हुए थे। शहरज़ाद मियाँ को खुद की तरफ बढ़ता देखकर लब काटती साशे की तरफ देखने लगी। ये कौन है? इस पर साशे तहम्मुल से चेहरे पर जला देने वाली दिलफरेब स्माइल सजाता मियाँ की तरफ देखने लगा। ये साशे की बहन है। बहन सुनकर मियाँ की आंखों के सामने तारे नाचे थे। साशे, क्या कमी है मुझ में कि मियाँ तुम्हारी गैंग का हिस्सा तो बन सकती है, मगर ज़िंदगी का नहीं। मियाँ को साशे से ही प्यार क्यों होना था? इसमें मेरा इस दिल का क्या कसूर है? वो कुछ देर पहले इससे कही गई बातें याद करती सर झटकने लगी। कितना कमीना है ये, एक बार भी शर्म नहीं आई मुझे बहन बनाते हुए, और कैसे शराफत के लंबे लंबे पुल बांध रहा है। एक लड़की ना हो गई, कोई इलेक्शन में वोटिंग के वक़्त की आवाम हो गई कि कुछ भी बोले जा रहा है। इसे गहरी राज आंखों से देखती, चेहरे पर कमीनगी सी स्माइल सजाए शहरज़ाद की तरफ देखती, हल्के से असाबत में सर हिलाने लगी। उफ, कमीना कहीं का, अपनी लवर को बहन ही बना दिया, और जब अपनी मोहब्बत की बारी आई तो मौलवी बन गया। भाड़ में जाए और इसका ये कमबख्त प्यार। वो लब बीचे दिल ही दिल में खुद को कोसती शहरज़ाद के साथ वाली चेयर घसीट कर बैठ गई। और वालदा कहाँ है आपकी? उसके बढ़ते सवालों पर वो पहले से झूठ पर झूठ बोलता उलझने लगा था।
اوپر سے ماں کے بارے میں پوچھنے پر چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کیا بتاتا، وہ شروع سے ایک یتیم خانے میں پلا بڑا تھا، نہ اپنی ماں کا نام معلوم ہے نہ باپ کا، اور ایک دن یتیم خانے والوں نے بھی دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ ابھی وہ ششو پانچ میں تھا جب اس کی شیف سمینہ مائی جلدی سے کچن سے باہر نکلی، اور اس نے بھی اپنا روپ بدل لیا تھا۔ آئی تو وہ اس گینگ کا حصہ بننے تھی، مگر ایک بار اپنے ہاتھ کا ذائقہ ساشے کو کیا چکھا دیا، تب سے اسے کچن میں مرغیاں، بھیڑ، گائے، بکریوں پر چھری کانٹے چلانے کے کام پر رکھ لیا، اور کہا اگر خون خرابہ ہی کرنا ہے تو گناہ گار کیوں بننا، اپنی پسند کا کام بھی کرو اور ثواب بھی کماؤ۔ اس کام کے لیے تمہیں تمہاری اپنی پسند کے جانور ملیں گے، جس پر ہاتھ رکھو گی وہ اس کچن میں تمہارے ہاتھوں سے بوٹی بوٹی ہو رہا ہوگا۔ اس سے اچھی پوسٹ تمہیں ڈان کنگ کی طرف کی جگہ اور کسی اور جگہ میں نظر نہیں آئے گی۔ ساشے نے اس کے ساتھ بھی وفا نہیں نبھائی تھی، اسے سبز باغ دکھاتا لایا تو اپنے گینگ کا حصہ بنانے پر تھا، مگر بھیج دیا کچن میں، اور آج ساشے کے منہ سے شیف کا نام سن کر سمینہ مائی کا ڈھیروں خون بڑھا۔ اسے آج ساشے سے بدلہ لینے کا موقع مل گیا تھا۔ جب ماں کا نام سنا، جلدی سے آٹے میں اٹے ہوئے ہاتھوں کو صاف کیا، کمر پر بندھے ہوئے کپڑا کھولا، بال اچھے سے پیچھے کیے، پھر کپڑا سلیقے سے سر پر اوڑھ لیا اور باہر نکل آئی۔ میں ساشے کی ماں ہوں، کوکنگ اس نے بھی مجھ سے ہی سی تو سیکھی ہے، یہ ایسے ہی تو شیف نہیں بن گیا، اس کی ماں کی محنت کا نتیجہ ہے۔ اب اس کا نام ساری اندرونی دنیا میں ساشے دی گریٹ شیف کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وہ ڈھیڑ عمر درمیانے درجے کی خاتون کو دیکھ کر حیران ہوئی تھی، پھر اس کی اندرونی دنیا کے کہنے پر الجھی تھی۔ ساشے نے تحمل سے لب آپس میں بیچے تھے، وہ اپنی ماں کے کردار کو مار کر اس کی ہمدردیاں سمیٹنے والا تھا، اور اس نے ساشے دی سٹون مین ڈان کو ساشے دی گریٹ شیف میں بدل دیا تھا۔ وہ لاچارگی لیے آنکھوں میں سر موڑتا جمال کو دیکھنے لگا کہ سمینہ مائی کو کیا ہو گیا ہے، سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دے گی یہ۔ سمینہ مائی اب ایک ادا سے چلتی ہوئی ڈائننگ ٹیبل پر آئی، ساشے کے بائیں سائڈ والی کرسی گھسیٹ کر بیٹھتی مسکراتی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ساشے کے ساتھ ساتھ میاں اور جمال کا بھی منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اس کا پرسنل ڈنر اب فیملی ڈنر بن چکا تھا۔ پھر وہ بولی تو ساشے کے ہاتھ پاؤں بھی پھول گئے تھے۔ ساشے مائی ڈیئر سن، جو لاسٹ ویک نیو ڈش آملیٹ میرے اور اپنی بہن کے لیے بنایا تھا وہ شہرزاد کے لیے بھی بنا کر لاؤ، شہرزاد کو بھی تو پتہ چلے، ایسے ہی نہیں نام بولتا میرے بیٹے کا ساری دنیا میں۔ میاں اب چہرہ موڑتی آگے ہاتھ کرتی اپنی ہنسی روکنے کی کوشش کرنے لگے۔ ساشے دی گریٹ شیف، وہ دل ہی دل میں خود سے مخاطب اندرونی جذبات پر کنٹرول کرتی ایک چور نظر ساشے پر ڈالنے لگی، جس کا چہرہ اب کشمکش اور متذبذب ہونے کی وجہ سے سرخ ہو چکا تھا۔ اب وہ کیا کرے؟ سمینہ مائی اسے شہرزاد کے سامنے پہلا امپریشن پر ہی پھنسا چکی تھی، جبکہ وہ اسے اس کے گھر سے اس کی مرضی کے خلاف اٹھا لایا تھا۔ کنٹینیو جاری ہے۔